लाजवाब मज़ेदार। क्या पक रहा है आज बिलो के ढाबे में? चले चलते हैं और देखते हैं कि आज ये यमी यमी सा क्या बन रहा है बिलो के ढाबे में। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आपका? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। आज फिर लेके आई हूँ आपके लिए एक बहुत यमी सी रेसिपी। तो चलिए जल्दी से मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। रेसिपी का नाम है जी पोटैटो स्टिक्स हैं और बहुत यमी, बहुत सिंपल से लो कॉस्ट स्नैक्स आपको बताने जा रही हूँ जो कि आप बड़ी आसानी से और झटपट तैयार कर सकते हैं। और इसका कलर देखें, इसकी लुक देखें कि कितनी यमी लुक है। देख के ही टेम्पटिंग लग रहा है ना कि इसको फटाफट खा लिया जाए। तो इस रमज़ान में जो है ना अपनी इफ्तारी में ज़रूर इस चीज़ को ट्राई करें और मुझे आपने फ़ीडबैक देनी है कि आपकी ये यमी यमी से स्नैक्स कैसे लगते हैं। सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूँगी, मेरे साथ ही रहिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर थोड़ी वेजिटेबल्स मैंने, एक कैरेट ली है, जूलियन कट है, एक छोटी साइज़ की शिमला मिर्च है, येलो है छोटे साइज़ की, और थोड़ी सी है कैबेज है, और ऑनियन है स्मॉल स्मॉल साइज़ के। बिल्कुल थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं और साथ में एक बॉयल अंडा है, ठीक है। और सबसे पहले आपने क्या करना है, 2 से 3 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल लेना है कढ़ाई में। गर्म करने के बाद सबसे पहले हम कैरेट्स को डालेंगे। सारी हमने वेजिटेबल को स्टिर फ्राई करना है। और इसमें सबसे जो कैरेट है ना वो थोड़ा सा टाइम लेती है, तो हमने हाई फ्लेम पर जो है ना इसको फटाफट कुक कर लेना है। आलमोस्ट 1 से 2 मिनट आपने सिर्फ कैरेट को कुक करना है। इसके बाद ऑनियन, कैप्सिकम, कैबिज, ये दो तीनों चीज़ें हैं ना ये हमने डाल देनी है। तो ज़रा सा मैंने सौते ऑनियन को करने के फ़ौरन बाद ही जो है वो कैबिज और 2 टाइप्स की कैप्सिकम डाली हैं। अगर आपके पास अवेलेबल हैं तो वेल एंड गुड, नहीं है तो नो प्रॉब्लम, आप सिर्फ ग्रीन बेल पेपर ही डाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जनाब मैंने लिया है सॉल्ट। बेसिक से इंग्रेडिएंट देखें, चिली फ्लेक्स है वन, बल्कि आपने इसमें 3/4 टी स्पून जो है ना वो चिली फ्लेक्स, ब्लैक पेपर, सॉल्ट और ऑरिगेनो पाउडर, ये सिर्फ इतनी थोड़ी थोड़ी डाली है क्योंकि हमारी वेजिटेबल्स भी बिल्कुल थोड़ी है। जितनी भी आपने बनानी है उसके अकॉर्डिंग आपने नमक मिर्च सेट कर लेनी है, लेकिन सिर्फ 4 अदर स्पाइसेस मैंने आपके सामने डाली हैं इसमें। ये हो गई वेजिटेबल हमारी बिल्कुल कुक। ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करनी, वेजिटेबल का क्रंच जो है वो बरकरार रहना चाहिए। सेकेंडली ये कि इसका देखें लुक भी वैसी ही है, बिल्कुल कलर चेंज नहीं हुआ। यहाँ मैंने 3 मीडियम साइज़ के पोटैटोज़ को बॉईल किया। बॉईल करने के बाद आपने उसको श्रेड ऐसे कर लेना है, ठीक है। मैश नहीं करना, आपने श्रेड करना है क्योंकि मैश से फिर भी थोड़े से चंक्स रह जाते हैं, इस तरह बिल्कुल भी नहीं रहते। लेकिन अगर आप बहुत अच्छे तरीके से फाइनली मैश कर सकते हैं तो आप कर भी सकते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप इस तरह से श्रेड करें। 2 मिनट भी नहीं लगते और फटाफट श्रेड हो जाते हैं। तो यहाँ पर भी हम इसमें डालेंगे सॉल्ट, रेड चिली फ्लेक्स पोटैटो के अकॉर्डिंग, और साथ में हमने ब्लैक पेपर की डाली है, और साथ में मैंने थोड़ा सा ऑरिगानो ही डाला है। वहीं 4 स्पाइसेस जो मैंने उसमें डाले थे वो इसमें डाले हैं। इसके अलावा इसमें जो सबसे बेसिक इंग्रेडिएंट है ना वो है मैदा, ठीक है। मैदे के साथ हमने इसको पोटैटो को गूंदना है, और मैदा आपने अच्छा खासा डालना है। एक अंडा मैंने डाला है इसमें, और इसके बाद अब इसकी कोई कि हम एक डो प्रिपेयर करेंगे। मैदा जो है वो इसमें 1 कप नहीं बल्कि 1.5 कप जाएगा। थोड़ा सा आपने जब आप इसको नीट करेंगे ना आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना मैदा और जो है ना उस इसके लिए चाहिए। तो ये देखें मैंने तकरीबन 1.5 कप जो है ना वो मेरा गया था मैदा इसमें। और ये देखें फ़ाइन सी इसकी डो बन गई। ये देखें इस तरीके से, ये लें, ठीक है। ये डो प्रिपेयर हो गई, क्योंकि हमने इसके अंदर फिलिंग करनी है वेजिटेबल की, तो उतनी हमने करनी है जितने कि ये डो जो है ना थोड़ी सी स्टेबल हो। तो एग जो है उसको आपने श्रेड कर लेना है अच्छे तरीके से। उसी से से मैंने कद्दूकश किया है जिससे मैंने पोटैटो किए थे। तो बस ये वेजिटेबल कुक थी, जब ठंडी हो गई फिर मैंने इसमें पोटैटो बॉयल जो है ना वो डाल दिया। सिर्फ सॉरी, एग बॉयल डाल दिया। एक ही एग डलेगा इसमें, ज़्यादा नहीं डलेगा क्योंकि थोड़ा सा हमारा बैटर। अब आपने क्या करना है, स्प्रिंकल करना है मैदा, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है, बहुत इम्पॉर्टेंट स्टेप है, इसको बिल्कुल भी मिस और स्किप मत कीजिएगा। डस्ट करना है आपने मैदा, और मैदे को डस्ट करके फिर आपने पोटैटो को फ्लैट करना है इस तरीके से, हाथ से ही करना है, बेलने की ज़रूरत नहीं, नहीं तो चिपकना शुरू होगा। अगर आपको लगे कि आपका चिपक रहा है तो आपने थोड़ा सा और मैदा डस्ट कर लेना है। ऑयल या पानी को बिल्कुल यूज़ नहीं करना। और ये देखें इस तरीके से आपने इसकी फिलिंग कर लेनी है, बिल्कुल जैसे हम चौरस चकोर पराठा बनाते हैं ना उस तरह आपने इसकी फिलिंग कर कर तो इसको बंद कर लेना है। कोई घी कुछ भी नहीं लगाना, सिर्फ आपने मैदा डस्ट करना है। तो लें जी, हमारा हो चुका है ये बिल्कुल रेडी। अब आपने क्या करना है, इसको ज़रा सा हल्का हल्का प्यार से फ्लैट करना है और इसकी स्क्वेयर शेप दे देनी है।
یہ دیکھیں جی ہمارے پوٹیٹو اسٹیک ہو گیا ریڈی فرائی کرنے کے لیے. اسی طریقے سے آپ نے رکھ لینا ہے. اس بیٹر سے 4 عدد اسٹیکس میرے بنے تھے اور وہ مطلب اچھے خاصے سائز کے ہوتے ہیں, پورے ہاتھ کے سائز کا ہوتا ہے ایک اسٹیک. تو یہ ہے کہ ایک آپ اسٹیک کھائیں نا تو آپ فل ہو جاتے ہیں, اچھے خاصے فل ہو جاتے ہیں. اچھا اس میں ایک میں تو میں نے صرف ویجیٹیبل ڈالی تھی, دوسرے میں ویجیٹیبل کے ساتھ چیز بھی ڈالوں گی. ٹھیک ہے, جو بچے جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ چیز کو بہت پسند کرتے ہیں, تو چیزی فلیور ہو اور بالکل پیزے کا کیا ٹچ ہو, اوریگانو ہو, صرف چکن نہ ہو تو پھر بھی بہت مزے کے لگتے ہیں. تو بس چیز کا سلائس یا اگر آپ کے پاس دوسری موزریلا چیڈر جون سی بھی ہے وہ شریڈ کریں اور اس کے اندر ہلکی سی فلنگ کرنی ہے, بہت زیادہ نہیں کرنی, نہیں تو پوٹیٹو جو ہے نا وہ آپ کے جو ہے نا پھٹ سکتے ہیں, اس میں سے باہر نکل سکتا ہے. لیکن آپ نے اس کو اچھے طریقے سے ایسے پریس کر کے اور فلیٹ کر لینا ہے, اسکوائر اس کی شیپ کرنی ہے. موٹا ہوتا ہے یہ, بالکل پتلا نہیں ہوتا. یہ دیکھیے اس طریقے سے اس کی موٹائی ہوتی ہے, اس لیے میں کلوز کر کے دکھا رہی ہوں کہ آپ نے اس طریقے سے اس کی فیلنگ کرنی ہے. یہ سٹیپ سب سے امپورٹنٹ ہے. کوکنگ کا سٹیپ آسان ہے, لیکن یہ والا سٹیپ جو ہے نا پوٹیٹو کی ایک ڈو کا اور ایک یہ والا اس کی فیلنگ کا, اس کو ہم نے ڈیپ فرائی نہیں کرنا, تھوڑا سا آئل لینا, آپ نے شیلو فرائی کرنا ہے اس کو. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں بڑے آرام سے احتیاط سے تھوڑی دیر کے لیے آپ اگر اس بیٹر کو یہ بنا کے نا اسٹیکس کی شیپ دے کر آپ اس کو اگر فریج میں 15 منٹ 10 سے 15 منٹ فریزر میں یا فریج میں رکھ دیں گے تو پھر بھی بالکل یہ اسٹیبل ہو جائے گا. لیکن جس بھی ڈش میں رکھیں اس میں تھوڑا سا نیچے ڈسٹ کریں آپ میدا, اور اس کے بعد یہ اوپر رکھ کے تو پھر فریزر میں رکھیں تاکہ بالکل پلیٹ کے ساتھ یہ چپکے نہ. تو لیں جی, اب آپ نے میڈیم ہائی فلیم پر اس کو کوک کرنا ہے, بالکل لو میڈیم پر اس کو لو پر کوک نہیں کرنا, اور کیونکہ صرف پوٹیٹو بھی ہمارے کوکڈ ہیں, ہم نے صرف اس کی کرسٹ ایک اچھی سی بنانی ہے. تو میں نے جی اسٹیک پین لیا تھا جس میں لائنز ہوتی ہیں, تو اس سے بڑی اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو گیا. اگر آپ کے پاس پلین فرائی پین ہے تو آپ اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں. تو یہ یہاں پر جناب جب تک یہ لائنز جو ہے نا ویزیبل نہیں ہوتی, میں نے اس کو ٹرن آؤٹ نہیں کیا تھا. تو یہ دیکھیں جی ٹرن اوور کیا ہے اب, اور یہ دیکھیں ہمارے مزیدار قسم کے, بڑے احتیاط سے آپ نے کرنا ہے, لیکن ویسے یہ پھٹتے بالکل بھی نہیں, بڑے اچھے رہتے ہیں. اور یہ رمضان میں تو کیا ہی بات ہے, آپ اس کو افطاری میں بنائیں تو بچے جو ہے نا وہ آپ سے ڈیمانڈ کریں گے روز کے آپ ہمیں روز یہ والا جو ہے نا پوٹیٹو اسٹکس بنا کے دیں. تو دیکھیں بنانے میں بھی بہت آسان ہے, لو کاسٹ ہے, اتنی زیادہ ویجیٹیبل بھی نہیں ڈلتی, اور ویجیٹیبل بھی بالکل سمپل سی جو آپ کے گھر میں اویلیبل ہے. میں نے بالکل کچھ بھی بازار سے نہیں منگوایا تھا, جو گھر میں اویلیبل تھی ویجیٹیبل اس کے ساتھ ہی سارا کچھ کوک کیا. تو یوزلی یہ والی ویجیٹیبلز ہر ایک کے گھر میں ہوتی ہیں, کیرٹ, کیپسیکم اور کیبج. تو آپ دیکھیں پوٹیٹو تو رمضان میں کسی کے بھی گھر ختم نہیں ہوتے ہوں گے. تو آپ جو ہے نا میدا بھی ضرور ہوتا ہوگا, تو دیکھیں کتنی آرام سے جو ہے نا وہ یہ ساری چیزیں بن جاتی ہے. دیکھیں کتنے مزے کے اسٹیکس ہمارے ہو چکے ہیں ریڈی. فرائی آپ نے دھیان سے کرنا ہے, بالکل ٹوٹیں گے بھی نہیں. اب تو اس کی کرسٹ بن گئی ہوئی ہے, بڑے کرنچی سے کرسپی سی اس کی کرسٹ بنتی ہے. دیکھیں کتنے خوبصورت بھی لگ رہے ہیں, دیکھنے میں بھی کتنے خوبصورت ہیں, کھانے میں اس سے بھی زیادہ مزے کے لگیں گے. تو ضرور ٹرائی کرنا ہے آپ نے یہ والی ریسیپی کو, اور اگر آپ کو میری یہ ریسیپی ابھی بھی پسند آئی ہے تو جلدی سے لائک کر دیں تاکہ جو ہے نا میرے لائکس میں اضافہ ہو جائے, کیونکہ آپ لوگ جو ہے نا وہ لائک کرنا بھول جاتے ہیں. تو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کو میری یہ مزیدار قسم کی ریسیپی کیسی لگی. پھر ملوں گی انشاءاللہ ایک نئی ڈیفرنٹ یونیک اور مزیدار قسم کی ریسیپی کے ساتھ. تو یہ دیکھیے جی ہمارے مزیدار قسم کے اسٹیکس ہو چکے ہیں ریڈی. ہم چلے ہیں جی افطاری میں اس کو انجوائے کرنے, اور آپ نے مجھے بنا کے فیڈ بیک دینا ہے کہ آپ کو میری یہ مزیدار قسم کی ریسیپی کیسی لگی. اس کو آپ پوٹیٹو کرنچ کہہ لیں, پوٹیٹو اسٹیکس کہہ لیں, یا آپ نے ویجیٹیبل کے ساتھ کھائیں, چیزی فلیور کے ساتھ. اوسم ہے, بہت اوسم ہے. تو مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.